which is known as the Roman imperial state system. Romans were the pioneer of huge states. They were the first one who built a huge territorial state in the world. So Roman imperial system, just like Greek city state system provide a small, a composed city state system, similarly Romans provide us a huge, large, hegemonic imperial state system. आप ये मैप देख रहे हैं सामने, इसके अंदर जो ब्राउन कलर का रीजन है, पूरा टेरिटोरियल रीजन जो है, ये रोमन इंपीरियल स्टेट्स थी, एक रियासत थी ये. और अगर हम देखें तो ये ब्रिटेन से लेकर नीचे इजिप्ट तक, मिस्र तक, और इधर अगर आप साइड में देखें तो ये मेसोपोटामिया का वर्ड लिखा हुआ है, आपको नजर आ रहा है, यानी ये ईरान के करीब तक ना पूरा इलाका जो था, ये सब का सब रोमियों के कब्जे में था. इसी की वजह से ये जो आप मैप के बीच में समंदर देख रहे हैं, इसको अंग्रेजी में हम मेडिटेरेनियन सी कहते हैं, मगर उर्दू में इसे बहेराए रोम कहा जाता है, क्योंकि ये रोमन एम्पायर के दरमियान में जो है ये बहता था, तो इसलिए इसे बहेराए रोम कहा गया. अगर आप इस पूरे रीजन को देखें तो आपको अंदाजा होगा कि तकरीबन ऊपर का वो जर्मनी और रशिया का रीजन निकाल दें तो उसके अलावा तकरीबन पूरा यूरोप और ऊपर का स्कैंडिनेवियन कंट्रीज को निकाल दें तो पूरा जो यूरोपियन कॉन्टिनेंट था वो इनके कब्जे में था. और इसी के साथ साथ जो मेडिटेरेनियन सी के साथ जितना भी कोस्टल रीजन है वो भी इनके कब्जे में था. ये दुनिया में अपने तर्ज की पहला इतनी बड़ी रियासती निज़ाम था, जिसने रियासती निज़ाम के पुराने तरीक़ाकार यानी शहरी रियासती निज़ाम को एक नई शक्ल दी, और एक ही रियासत ने जो है वो आहिस्ता आहिस्ता अपनी ताकत की बुनियाद बलबूते पर अपने आसपास के इलाकों पर कब्जा करना शुरू कर दिया, और उस कब्जा करके वो अपने रियासती इलाके को बढ़ाना शुरू हुआ. यहीं से सल्तनत का कॉन्सेप्ट भी जन्म लिया, यानी एक बड़ी सल्तनत का, जैसे मैंने कहा कि इलाकाई लिहाज से एक बड़े इलाकाई रकबे पर कब्जा करने का निज़ाम जो है वो शुरू हुआ. साम्राज्यत का कॉन्सेप्ट भी यहीं से निकला, क्योंकि रोमन्स जो थे वो इटली की एक छोटी सी शहरी रियासत के रहने वाले लोग थे, लेकिन इन्होंने आहिस्ता आहिस्ता जिन इलाकों पे कब्जा किया उन्हें अपने तरीक़ाकार पे तब्दील करना शुरू कर दिया, जिसकी वजह से हमने देखा कि एक मुख्तलिफ तरीक़ाकार की ज़िंदगी लोगों को गुजारना पड़ी, और इसी के साथ साथ एक मुख्तलिफ हुकूमती निज़ाम यानी गवर्नमेंटल सिस्टम भी हमें डिफरेंट देखने को मिला. ये एक ऐसा सिस्टम था जिसके अंदर एक जगह जो है वो बादशाह हुआ करता था, और वो मुख्तलिफ इलाकों में अपने गवर्नर्स जो है वो तैनात कर दिया करता था, और उनके ज़रिए जो है वो इस पूरे इलाके को कंट्रोल किया करते थे. यानी वो जो एक छोटा सा शहरी रियासती निज़ाम था वो अब तब्दील हो गया एक बड़े साम्राज्य रियासती निज़ाम के अंदर. आप अगर ये देखें तो यहाँ पर हमने आपको दिखाया कि ये जो ग्रीस है, ये ऑरेंज शेडेड जो रीजन है, ये बेसिकली ये पूरा रीजन जो था ये रोमन इंपीरियल स्टेट सिस्टम था. इसके अंदर अगर आप देखें तो आपको पता चलेगा कि जो पर्पल रीजन है ये ग्रीस था, और ये जो बाकी पूरा ऑरेंज रीजन है ये पूरा का पूरा जो है ये रोमन एम्पायर्स. अगर हम देखें तो हमने जैसे आपको पहले बताया कि जो ग्रीक्स सिटी स्टेट सिस्टम था, इट वाज द ओल्डेस्ट एंड द मोस्ट ऑर्गेनाइज्ड सिटी स्टेट सिस्टम था, लेकिन इसके बाद इट वाज ट्रांसफर टुवर्ड्स द रोम, एंड सिविलाइजेशन इज आल्सो ट्रांसफर फ्रॉम द, क्या हो रहा है, the history of Greek era was started before the 500 BCs, and the Roman city-state system was started from the 500 BCs, and it lasted towards the 600 AD. It means ये एक पूरा तकरीबन कोई 1100-1200 साल से भी बड़ा इलाका है जो सल्तनत रोमा का माना जाता है. अगर इसके अंदर हम देखें तो हमें नजर आएगा
कि Rome was located in the Mediterranean Sea. The Romans were influenced by the Greeks and neighboring Etruscans. So इन्हीं के साथ साथ अगर हम देखें आगे, okay, so first we explain this map as well. आपको पता है कि एक ज़माने में जो किसी भी स्टेट की जो प्राइड हुआ करता था ना, जो उनकी इज्जत हुआ करती थी, वो बेस करती थी कि उनके पास कितनी बड़ी रियासत है. जब ये कॉन्सेप्ट रोमन्स ने लेना शुरू किया तो इट स्टार्टेड बिटवीन द टू स्टेट्स, वन इज कार्थेज एंड अदर वन इज द रोम. इन दोनों में आपस में लड़ाइयाँ होती थी. उसी लड़ाई में आहिस्ता आहिस्ता ये आगे बढ़ते चले गए और इन्होंने तकरीबन पूरे इलाके को पर जो है कब्जा कर लिया. और इसकी एक बहुत बड़ी वजह जो थी वो रोमन ब्रूटैलिटी थी. बहुत ही रोमन्स अपनी टैक्टिक्स और मिलिट्री टैक्टिक्स के हवाले से दुनिया में सबसे ज़्यादा ब्रूटल माने जाते हैं. यानी ये बहुत ही वहशी और बहुत ज़्यादा जालिम हुआ करते थे. ये लोगों को जिंदा रखने पर बिलीव ही नहीं किया करते थे. इनके ख्याल में सिर्फ रोमन्स ही ऐसे थे जो इस दुनिया में रहने के काबिल थे. सो स्ट्रगल फॉर कंट्रोल और पावर वाज स्टार्टेड आफ्टर द डेथ of Alexander the Great. Alexander, you know that he was died in 323 BC, and then Roman dominated most of the Italian peninsula at that time. It was not a part of Greece, yaad rakhiye. So expansion southwards brought Rome into the collision with Carthage, the greatest power in the western Mediterranean. ये Carthage का इलाका जो है ये तकरीबन पूरा स्पेनिश रीजन जो है इसके साथ का वो वाला इलाका था. सो इनकी आपस में, जैसे मैंने कहा कि इनकी फाइट जो होती थी रोमन्स की, वो ग्रीक से उस जमाने में हुआ ही नहीं करती थी. ये आपस में ही शहरी जो स्टेट्स थी रोम और कार्थेज की, आपस में लड़ते रहते थे और इनके अंदर मुस्तकिल कॉन्स्टेंटली एक के बाद एक फाइट होती ही रहती थी. सो 218 से 201 के दरमियान जो है इनके दरमियान जंग हुई, जिसके अंदर इटालियन एलाइज जो थे उनको ये जंग जो है उसमें वो कमज़ोर हो गया और कार्थेज जो है वो बहुत ही ज़्यादा कमज़ोर हो गया. जिसके बाद थर्ड वॉर में आखिरकार रोमन्स ने कार्थेज की सिटी स्टेट पर कब्जा कर लिया और उसके बाद रोमन एम्पायर जो है वो इमर्ज होकर दुनिया के सामने आई. सो इट वॉज स्टार्टेड इन द इटालियन पेनिनसुला. इटली जो है एक अलहदा मुल्क है जहाँ पर ये इस किस्म की जो है जंग का आगाज हुआ. वहां से बढ़ते बढ़ते फिर इनकी जो एक्सपेंशन का जो एक डिजायर था ना, जब आप एक चीज कर लेते हैं तो उसके बाद आपके अंदर जो आगे बढ़ने की ख्वाहिश होती है वो बढ़ती चली जाती है. और उसका नतीजा फिर हमने देखा कि फिर आहिस्ता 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 रोमन्स ने बाकी जो रीजन थे, जो नेबरिंग कंट्रीज थी, उनके ऊपर भी कब्जा करना शुरू किया. द फर्स्ट ऑफिशियल एम्परर ऑफ रोम, जिसके बारे में कहा जाता है कि वो रोमन एम्पायर का बादशाह था, वो था ऑक्टेवियन. Octavian was the first emperor of the Roman Empire, and he took the name. He changed his name and he titled as Augustus Caesar. Caesar का मतलब होता है बादशाह. सो ये इसके साथ ही हमने आपको उसका एक मुजस्मा भी दिखाया है. So he took the name, he changed his name from Octavian and he titled as Augustus Caesar, and under his rule Rome expanded and enjoyed a period of peace. At that time nobody is interested to fight with Romans because they were very brutal. So all those regions which captured by the Rome stick with the Rome, and it was the period of peace. And since then every emperor of the Rome or Roman Empire was known as or titled as Caesar. So the first name was later on their own, and the last they always use the word Caesar. उर्दू में हम इसे कैसर का नाम से इस्तेमाल करते हैं. आपने सुना भी होगा कि कैसर रोम, इसका मतलब है बादशाह, रोम का बादशाह. उसका नाम कैसर नहीं होता था, उसका खिताब कैसर हुआ करता था. और इसी दौर में रोम ने बहुत मजबूती इख्तियार कर ली. मतलब वो उस रीजन के जो है अनडाउटेड अनडिस्प्यूटेड रूलर बन गया. और इस आहिस्ता आहिस्ता जब ये एक फेम मिलना शुरू हुआ तो उसी के साथ साथ उनके अंदर चेंजेस भी आना शुरू हुई और उन्होंने फिर और जो नेबरिंग कंट्रीज थी उन पर भी जो है अटैक करना शुरू किया. देयर इज अ लिटिल बिट डिफरेंस बिटवीन द
Roman culture and Greek culture. It is similar because they both use the same kind of a religion, but their names of the gods and goddesses were little different, which is we mentioned here in this slide. आप इस स्लाइड में अगर देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि मजहब उन दोनों का तकरीबन सेम था, दोनों ही बुतों की पूजा करते थे, दोनों ही पॉलिथिस्टिक थे, और उन दोनों का ही जो कॉन्सेप्ट ऑफ रिलीजन था वो देवी देवताओं पर मबनी था, लेकिन जो है उनमें थोड़ी सी चेंजेस थी, नंबर वन, और कुछ जो थे वो बिल्कुल सिमिलर थे, एक जैसे थे. दूसरी बात ये थी कि रोमन्स जो थे, ग्रीक्स जो थे, उन्होंने कभी भी क्रिश्चियनिटी उस वक्त तक इख्तियार नहीं की थी जब तक वो पावर में थे, लेकिन और आई भी नहीं थी. रोमन्स के दौर में आखिरी उम्र में जाकर जो है, मतलब जो उनका आखिरी स्टेज है, तकरीबन आप समझ लीजिए मिडिल पार्ट जो है, उसके बाद क्योंकि क्रिश्चियनिटी आ गई और उससे फिर उन्होंने आहिस्ता आहिस्ता अपने रिलीजन को चेंज किया. इसके अलावा रोमन ने जो है उससे पहले यहूदियत को भी इख्तियार किया था. So they were first they were accept the religion of polytheistic religion, which means the pagan idol worshipping. Then they convert into the Judaism, and after the Judaism they convert into the Christianity, and which is lasted with all of their period. So उन्होंने 3 मज़ाहिब इख्तियार किए एक के बाद एक, और उन तीनों मज़ाहिब में जो है वो एक दूसरे से ज़्यादा सिमिलैरिटीज़ नहीं थी. जैसे शुरुआती तो वो देवी देवताओं को मानते थे, और उसके बाद उन्होंने यहूदियत और फिर रिवील्ड रिलीजन्स को जो है इख्तियार किया. नेक्स्ट अगर हम आपको दिखाएं तो अब now you must understand what is their religious form and how they captured the world. So आपको ये भी जरूर पता होना चाहिए कि ये होते कैसे थे. तो the rulers of Romans were called the patricians. They lived in domes and did no physical work. Sometimes they were generals or senators. रोमन्स में जितने भी हुक्मरान खानदान थे उनको पेट्रिशियन या अमीर खानदान कहा जाता था. ये महलों में रहा करते थे और ये किसी किस्म की जिस्मानी मुशक्कत का काम नहीं किया करते थे. फिर इनके यहाँ एक वर्किंग क्लास हुआ करती थी जिसे प्लेबियंस कहा जाता था, जिन्हें मेहनत कश. दे लिव्ड इन Seoul and did lot of different works. For example, carpenters, weavers, smiths and tile makers, coopers and tanners and potters and etc. ये समझ लीजिए कि एक है पेट्रिशियंस, दूसरे हैं प्लेबियंस. पेट्रिशियंस मींस एलीट क्लास, रॉयल फैमिली क्लास या डायनेस्टिकल फैमिली क्लास. देन प्लेबियंस द रेस्ट ऑफ द रोमन्स. जो बाकी रोमन्स थे वो प्लेबियंस कहलाते थे और वो सारा जो बकिया काम होता था वो करते थे. Then they have some of the educated person, but they also belongs to the same class. It means they were also called the plebeians, but they were educated. For that matter, they were doctors, architects and money lenders as well. Then they will have the lowest class, which were called the slaves. Ghulam hua karte the. They kidnapped by the Romans. When they captured a place, they did all the hard work in the cities and on the farms. A slave was a non person. आपको ये समझना बहुत जरूरी है कि there is a difference, different classes exist in Rome. रोमियो में एक से ज्यादा तबकात मौजूद थे और वो बिल्कुल वाज़े तकसीम थी उनके अंदर. नंबर एक बात, शाही खानदान या शाही क्लास कह लीजिए, आप उसको शाही तबका कह लीजिए. फिर प्लेबियंस हैं जो रोमन हैं और उनको जो है शहरियत का दर्जा जरूर दिया जाता था, मगर वो गरीब और जो है मेहनत कश लोग हुआ करते थे. उनमें पढ़े लिखे लोग थोड़ी से बेहतर जिंदगी गुजारते थे, बाकी वो आम लोग. उसके बाद एक तीसरी क्लास थी जो गुलाम हुआ करते थे, जिन्हें वो मुख्तलिफ जंगों के दरमियान जो है पकड़ लिया करते थे और वो जिंदगी भर गुलाम रहते थे. और वो जितने भी सख्त तरीन काम हुआ करते थे रोमी रियासतों में वो किया करते थे. और मैंने आखिर में लफ्ज यूज किया है, एक सेंटेंस है, अ स्लेव वाज अ नॉन पर्सन. इसका मतलब ये है कि उसे बतौर इंसान के माना ही नहीं जाता था. ही वाज कॉल्ड अ स्लेव. स्लेव का मतलब ये है कि उसकी कोई हैसियत नहीं है, उसकी जिंदगी की कोई हैसियत नहीं है, उसके काम की कोई हैसियत नहीं है और उसकी मौत की भी कोई हैसियत नहीं है. सो दैट काइंड ऑफ अ पर्सन,
A slave was a non-person. It means he was work like an animal. जिस तरह जानवर के मर जाने पे किसी को तकलीफ नहीं होती थी, बिल्कुल इसी तरह गुलामों की जिंदगी का भी कोई जो है कोई भी पुरसाने हाल नहीं होता था. We know their places in Roman society by what they wore. इन सब की पहचान उनके लिबास से हुआ करती थी. So the dressing style identified their class in the society of Rome. सो रोमन्स ने, जैसे मैंने कहा कि अगस्टस सीजर का दरमियान जो है वो तकरीबन 200 साल का जो अरसा था वो उन्होंने पुरअमन दौर गुजारा. इस दौर को पैक्स रोमाना या रोमियो का पुरअमन दौर भी कहा जाता है. एंड इट वाज स्टार्टेड इन 27 BC एंड इट कंटिन्यू टिल 180 AD. अगस्टस का जो रूल पीरियड था इसके दौरान वो तकरीबन 41 इयर्स का पीरियड था अगस्टस का, और which marked the beginning of a 207 years era of peace, wealth and expansion. वो जो फर्स्ट हमने आपको रूलर बताया ऑक्टेवियन, who identified by Augustus Caesar, and he enjoyed the 41 year reign of rule, and it was the most peaceful period in Roman era. Next आ जाते हैं. अच्छा, why it is a very क्या कहेंगे golden era of the Rome? Because the Pax Romana provide them the age, जैसे मैंने कहा कि it's a glorious age of Rome. As emperor like Augustus, he built roads and a merit based bureaucracy to rule the empire. ये क्यों पुरअमन रहा? क्योंकि अगस्टस ने दो बड़े जबरदस्त काम किए. फर्स्ट वन वाज जाहिर है उसने वहाँ पे डेवलपमेंट की, एंड सेकंड वन जो उसका शायद सबसे बेहतरीन फैसला था वो ये था कि वो मेरिट बेस्ड जो है पीरियड, समझ लीजिए कि उसके जितने भी ऑफिसर्स थे वो उसकी पसंद नापसंद या रॉयल फैमिली की बुनियाद पर जो है उनको जो है पोजीशंस नहीं दी जाती थी, बल्कि जो मेरिट पर होता था वो उसे जो है उस ड्यूटी के लिए असाइन किया करता था. जैसे मैंने आपसे कहा कि जब भी आप कोई काम जो है ईमानदारी के साथ करेंगे तो वो चाहे बादशाहत हो, उसको जो है वो अच्छे नाम से याद किया जाता है. अच्छा, वो अब वो करता क्या था? So आप देखेंगे कि he built the roads, number one, and number two, आप ये जो पूरा नेटवर्क देख रहे हैं, it is a network of officers in all Roman territory. अच्छा, क्योंकि ये इतना जो है एक उस जमाने के बारे में हम बात कर रहे हैं जब अभी जो है ना रास्ते हैं ना कोई ऑटो व्हीकल्स हैं, कुछ नहीं है. लोग घोड़ों पर और पैदल सफर किया करते थे और एक जगह से दूसरी जगह जाया करते थे. तो उस दौर में भी जो है अगस्टस का जो ब्यूरोक्रेटिक सिस्टम था वो बहुत ही इफेक्टिव था, जिसकी वजह से जो उन्होंने 200 साल तक जो है वो बगैर किसी लड़ाई झगड़े के, बगैर किसी मुश्किल के एक बहुत ही अच्छा दौर गुजारा. अच्छा, उसके अंदर उसी के साथ रोमन्स ने, जैसे मैंने कहा कि उन्होंने जो लोगों की जिंदगी की जरूरत होती है, आप जानते हैं कि पानी जो है, स्पेशली जो स्वीट वाटर है, फ्रेश वाटर है, वो हर इंसान की जरूरत है. तो उसके लिए उन्होंने बहुत सारी ऐसी चीजें वहां पर बनाई जिसके जरिए शहरियों को एक पानी की बेहतर सहूलत फराहम हो सके. तो ये एक ऐसी चीज थी जिसने लोगों को उस बादशाह की हैबिचुअल ओबीडियंस के लिए राजी किया, और उसके जरिए उन्होंने, जैसे मैंने कहा कि उन्होंने बाकायदा एक वाटर टनल्स बनाए करते थे जिससे जो है पानी की फरावानी होती थी और वो शहरों में बआसानी जो है मिला करता था. इसी के साथ साथ जो अगली चीज उन्होंने की वो ये थी कि उन्होंने ऐसी आर्चेस के साथ चीजें बनाई जिसके जरिए जो लोकेशन, मतलब जो है कि पानी का गुजर भी बहुत अच्छे से हो जाए और उसके साथ साथ जो है वो रास्ते में रुकावट भी ना पड़े. अच्छा, उसी के साथ अगर हम देखें तो एक एम्पायर ने आहिस्ता आहिस्ता, जैसे मैंने आपसे बताया कि 41 इयर्स का तो उसका अपना ही दौर था, लेकिन उसके बाद का जो दौर था उसके अंदर दीगर जो रोमन एम्पायर्स थे, सीजर्स थे, उन्होंने भी बड़ा जबरदस्त काम किया और उसमें बहुत सारी चीजें शामिल थी. सो रोमन सोल्जर्स, डिप्लोमेट्स, गवर्नर एंड मर्चेंट्स अराइव्ड इन स्पेरसली पॉपुलेटेड सिटीज लाइक गॉल जो है वो फ्रांस का पुराना नाम है, जर्मनी एंड ब्रिटेन एंड स्पेन, एंड कॉन्कर्ड देम.
سو شروعات میں وہ لوگ جو ہیں وہ بطور ٹریڈ کے وہاں جایا کرتے تھے, اور جب وہ وہاں پر وہاں کی خامیوں کو اور وہاں کی کمزوریوں کو معلوم کر لیتے تھے, تو اس کے بعد ان کی جو ملٹری ہے وہ وہاں پہ جا کے حملہ کر دیا کرتی تھی, اور اس کے بعد وہاں پر قبضہ کر لیتی تھی, اور ان علاقوں پر اس نے اس طریقے سے قبضہ کیا. دین they accessed resources like tin and encouraged inhabitants to cultivate wheat, olives and grapes. جو سیکنڈ ان کی کامیابی کا راز تھا, جو دوسری جس کی وجہ سے ان کی سلطنت اتنی بڑی, وہ تھا کہ وہ وہاں پر جو موجود ریسورسز تھے, یعنی وہاں پر جو نیچرل ریسورسز تھے, ان کو جو ہے وہ آئیڈینٹیفائی کر لیا کرتے تھے جلدی, اور اس کے بعد جو ہے وہ ان کو وہاں کے رہنے والے لوگوں کو اس بات پہ مطلب فروغ دیا کرتے تھے کہ آپ ان چیزوں کو گرو کریں جو وہاں پر بہتر طور پر پیدا ہو سکتی ہیں. تو اس سے یہ ہوتا تھا کہ لوگوں کی جو فائنینشیل ریسورسز ہیں وہ بہتر ہوا کرتے تھے, اور جو رومن ایمپائر تھی ان کو بہتر ٹیکسز ملا کرتے تھے, تو دونوں کا فائدہ ہوتا تھا. دین لوکل رولنگ ایلیٹس جوائن ود رومن representatives and used wealth to control natural resources and built states larger than ever. So جو تیسرا امپورٹنٹ ریزن تھا ان کی کامیابی کا, وہ یہ تھا کہ انہوں نے جو لوکل رولرز تھے, یعنی جن پر انہوں نے قبضہ کیا تھا, وہ بھی آہستہ آہستہ رومن ایمپائر کا حصہ بننا شروع ہو گئے, اور انہوں نے ایک پیسفل اگریمنٹ کر کے تاکہ انہیں زندہ رہنے کا حق دیا جا لے سکے, اور وہ نیچرل ریسورسز کیونکہ ان کو زیادہ بہتر طور پہ پتہ تھا, تو اس سے بھی رومن ایمپائر کو بہت فائدہ ہوا. سو فار دیٹ میٹر دے بلڈ اے ہیوج جو سٹیز, وہ بڑی بڑی شہر جو ہے انہوں نے بنانے شروع کیا. آپ کو میں نے پہلے بھی بتایا تھا کہ ایون لنڈن واز میڈ بائی دا رومن ایمپرر. اسی طرح مطلب جو بڑے بڑے شہر تھے وہ انہوں نے بنانے شروع کیا, اور وہاں پہ مرچنٹس اور بزنس جو ہے اس کو جو ہے انٹروڈیوس کیا فرسٹ, اینڈ دین اس کو ڈیولپ کیا آفٹر ورڈز. سو اس طریقے سے سلطنت جو ہے وہ مطلب آل اوور دا ورلڈ وہ پھیلنا شروع ہو گئی, اور اس نے ایک بڑی سلطنت کا رقبہ استعمال کیا. لیکن جیسے جیسے یہ بڑھتے گئے, میں نے آپ کو شروع میں بتایا تھا کہ they usually use the term that if you live in a Rome, do as Romans do. یعنی اگر تم رومی سلطنت میں رہتے ہو تو تمہیں وہی کرنا پڑے گا جو رومی کرتے ہیں, یا رومیوں کا جو ہے آئیڈینٹیفائنگ اسٹیٹس ہے, سو اس کے مطابق کریں گے. تو اس سے کیا ہوتا ہے کہ ایک انسان جو ہے وہ مغرور ہونا شروع ہو جاتا ہے, اور وہی رومی بادشاہوں کے ساتھ بھی ہوا کہ وہ آہستہ آہستہ جب یہ چیزیں بڑھنا شروع ہو گئیں تو ان کے اندر وہ کمزوری کی طرف چلنا شروع ہو گئے, کیونکہ وہ جو ایک میرٹ سسٹم تھا جب ایسا ہوتا ہے تو سب سے زیادہ جو چیز سفر کرتی ہے وہ میرٹ سسٹم سفر کرتا ہے. پھر آپ حقدار کو حق نہیں دیتے بلکہ آپ اس کو دیتے ہیں جو آپ کی زیادہ تعریفیں کر رہا ہے, کیونکہ آپ اتنی بڑی سلطنت کے مالک بن جاتے ہیں کہ آپ کو وہ ساری چیزیں خود سے آپ ہینڈل نہیں کر سکتے, اور اس کے ذریعے اب ایک سے زیادہ لوگ آپ کے جو گروپ ہے قریبی لوگ ہیں ان میں شامل ہو جاتے ہیں, اور اس کا نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ پھر بادشاہ جو ہے وہ خود ان تمام چیزوں پہ توجہ نہیں دے پاتا ہے. سو روم گریو ویک بیکاز اٹ ہیڈ گرون ٹو لارج. ان کے کمزور ہونے کی ایک سب سے بڑی وجہ یہ تھی کہ ان کی سلطنت اتنی بڑی ہو گئی تھی کہ وہ کسی بھی ایک ملک کے لیے اس کو سنبھالنا تقریباً ناممکن تھا. Another reason of the downfall of Rome was Rome grew weak is that they had tax problems and couldn't raise enough money to keep the roads from crumbling. دوسری جو وجہ تھی وہ یہ تھی کہ کیونکہ علاقہ بہت بڑا تھا اور وہاں پر رومنز خود جا کر ٹیکس کلیکشن نہیں کر سکتے تھے, لہٰذا جو ان کی آمدنی تھی جو وہ مختلف ریجن سے ٹیکسز جو ہے کلیکٹ کیا کرتے تھے وہ کم ہوتی چلی گئی, اور اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ وہ آہستہ آہستہ اندر سے کمزور ہونا شروع ہو گیا. کیونکہ یاد رکھیے جب جب دولت بڑھتی ہے تب انسان بہت عیاش ہوتا ہے اور وہ پیسے کی پرواہ نہیں کرتا, اور اس کا نتیجہ پھر یہ ہوتا ہے کہ آہستہ آہستہ آپ کی دولت ختم ہونا شروع ہو جاتی ہے, اور وہ لوگ جو آپ سے کمزور ہوتے ہیں وہ طاقتور ہونا شروع ہو جاتے ہیں. تھرڈ پرابلم جو تھا وہ سلیوری تھا. سلیوری واز آلسو اے پرابلم ان دا امپائر ود سو مینی سلیوز دا پیپل ڈیڈ ناٹ نیڈ ٹو ورک. اچھا, یہ ایک وجہ یہ ہوئی کہ کیونکہ انہوں نے جنگوں میں اتنی جگہوں پہ قبضہ کیا, اور جہاں جہاں قبضہ کیا وہاں سے وہ غلام جو ہے وہ پکڑتے رہے, جس کی وجہ سے جو
کامن رومن تھا اس نے کام کرنا چھوڑ دیا. جب اس نے کام کرنا چھوڑ دیا تو وہ بہت ہی زیادہ ڈپینڈنٹ ہو گئے سلیوز کے, جس کی بات جہاں جیسے ہی بغاوت ہوتی تھی سلیوز فوراً جو ہے وہ وہاں سے جو بھاگ جایا کرتے تھے اور رومنز کے خلاف کھڑے ہو جاتے تھے, جس کی وجہ سے جو سلطنت تھی وہ کمزور ہونا شروع. جو فورتھ ایشو تھا وہ تھا ان کا انٹرنل ایشو, ان کا اپنا ذاتی مسئلہ تھا جس میں انٹرنل پرابلمز دیٹ ہیلپ رومنز ڈاؤن فال ور کرپٹ جنرلز, سول وار اینڈ اکنامک ایشوز. جب باہر سے آپ مشکلات کا شکار ہوتے ہیں تو یاد رکھیے کہ انٹرنلی بھی آپ کی کمزوریاں کھل کے سامنے آتی ہیں. اور جیسے میں نے آپ سے کہا کہ جب آپ کے پاس دولت بڑھتی ہے, اقتدار بڑھتا ہے, انسان بدعنوان ہوتا ہے, کرپٹ ہوتا ہے. اور وہاں پر بھی یہی ہوا کہ رومن جنرلز جو تھے, ملٹری پرسنز جو تھے, وہ کرپٹ ہونا شروع ہوئے, جس کا نتیجہ مختلف علاقوں میں سول وارز یعنی خانہ جنگیوں کی صورت میں ہوا. اور جب جنگ لڑی جاتی ہے, یاد رکھیے معاشی نقصان تو ہوتا ہی ہے, معاشی مسائل جو ہیں وہ کمزور ہوتے ہیں. اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ رومن ایمپائر جو ہے وہ 2 حصوں میں تقسیم ہو گئے. اور وہ 2 حصوں میں تقسیم ہونے کی ایک سے زیادہ وجوہات تھیں, لیکن ایک تو ہولی رومن ایمپائر تھی کیونکہ انہوں نے کرسچینٹی اختیار کی تھی, اور دوسری جو تھی وہ واپس جاتے ہاں جی, جو دوسری جو تھی وہ کانسٹنٹائن جو تھا, کیونکہ اس نے ریلیجن اپنا چینج کیا تھا, تو وہ مطلب دونوں عیسائی تھے مگر عیسائی ہونے کے باوجود انہوں نے 2 مختلف قسم کی عیسائیت کو اپنایا تھا. سو the Roman Emperor Constantine shifted the capital from Rome to Turkish place later named by emperor name called Constantinople. And it started civil war, resulted in a fall of empire. Roman called the people who destroyed Rome's barbarians. Romans called anyone who didn't speak Greek, even though the word barbarian actually means uncivilized, lacking in culture and violent. The Roman Empire fell in 476 AD. The eastern part of the Roman Empire would survive. So Holy Roman Empire was downfall, but the eastern part of the empire was survived. جیسے میں نے آپ سے کہا کہ سلطنت جو تھی وہ 2 حصوں میں تقسیم, اس کے ریلیجس ریزنز بھی تھے رومن ایمپائر کی ڈویژن کے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ جیسے میں نے آپ سے کہا کہ جو ویسٹرن پورشن تھا وہاں پر کرپشن بہت بڑھ گئی تھی, جس کی وجہ سے ایمپائر جو ہے وہ ویک ہو رہی تھی. پھر یہ ہوا کہ اسی دوران جو ہے کرسچینٹی واز ڈیوائیڈیڈ بٹوین دا رومن کیتھولک چرچ اینڈ دا آرتھوڈاکس رومن چرچ. تو جہاں چرچ ڈیوائیڈ ہوا یعنی عیسائیت 2 حصوں میں تقسیم ہوئی, اسی کے ساتھ ساتھ سلطنت بھی 2 حصوں میں تقسیم ہو گئی. تو جو ان کا 11th ایمپرر تھا کانسٹنٹین, اس نے کیپٹل ہی شفٹ کر دیا روم سے ایک ترکی کا علاقہ تھا جہاں پر جو ہے وہ باسفورس اسٹریٹ کے ساتھ, تو وہاں پہ اس نے شفٹ کیا اور وہاں پہ ایک نیا شہر بنایا جس کا نام اس نے کانسٹنٹینوپول رکھا, جو اردو میں قسطنطنیہ کہلاتا ہے اور آج اس کا نام استنبول ہے. سو جب وہ یہاں شفٹ ہوا تو بیسکلی اس نے سمجھیں کہ وہ جو ڈویژن ہو رہی تھی رومن ایمپائر جو کمزور ہو رہی تھی اس کے اوپر اس نے اسٹیمپ لگا دیا, اور اس کے ذریعے روم جو ہے وہ رومن ایمپائر 2 حصوں میں ڈیوائیڈ ہو گئی. شروع میں وہ آپس میں لڑتے رہے, اس کے بعد جو ہولی رومن ایمپائر تھی اس کے جتنے بھی جو ٹیریٹریز تھیں, جو فار اوے ٹیریٹریز تھیں, وہاں پر بغاوتیں ہونا شروع ہو گئیں, اور انہوں نے اپنی جو ان علاقوں کے گورنرز وغیرہ تھے انہوں نے اپنے علاقے کی کو انڈیپینڈنٹ اسٹیٹ یا انڈیپینڈنٹ ایمپائر کے طور پر ڈکلیئر کرنا شروع کر دیا, جس کی وجہ سے ہولی رومن ایمپائر جو ہے وہ مزید کمزور ہونا شروع ہو گئی, اور آخر کار 476 AD میں رومن ایمپائر کا زوال ہو گیا, یعنی وہ ختم ہو گئی, اور وہ تمام ریاستیں, وہ تمام علاقے جو ہولی رومن ایمپائر کا حصہ تھے وہ اپنی چھوٹی چھوٹی سلطنتوں میں تقسیم ہو گئے. لیکن اس کا جو ایسٹرن پورشن تھا یعنی وہ علاقہ جو ترکی اور ایسٹرن یورپین علاقہ تھا وہ بچ گیا, اور اس کا جو ختم ہوا, زوال ہوا ہے وہ 16ویں صدی میں 14ویں صدی سے 15ویں صدی کے درمیان جو ہے وہ اس کا زوال ہوا, اور پھر وہاں سے جو آٹومن ایمپائر ہے وہ سامنے آئی, مسلمانوں کی جو سلطنت عثمانیہ ہے وہ سامنے آئی. خیر, لیکن یہ سب کے سب رومن, جیسے میں نے آپ کو کہا کہ ایک تو ان کا غرور
کہ ہم ہی صحیح ہیں. وہ مطلب اگر کوئی گریک لینگویج نہیں بولتا تھا تو وہ اس کو بھی جو ہے سویلائزڈ نہیں مانا کرتے تھے. تو یہ ایک ایسی چیز ہے جس کی وجہ سے لوگوں کے اندر نفرت پیدا ہوتی ہے، اور یہ نفرت آخر کار انسان کو ختم کر دیتی ہے. اب میں آپ کو بتاؤں کہ یہ وہی چیز جو میں نے آپ کو بتائی تھی کہ کانسٹنٹائن واز امپورٹنٹ بیکاز ہی لیگلائز کرسچینٹی ان دا ایمپائر. اس نے عیسائیت کو ایک باقاعدہ شکل دی. نمبر 2، انڈر کانسٹنٹین رول کرسچینٹی اسپریڈ گریٹلی، یعنی یہ جو عیسائیت تھی وہ بہت تیزی سے پورے علاقوں میں پھیلی. دا میجر ڈس اگریمنٹ بٹوین ویسٹ اینڈ دا ایسٹ اباؤٹ ہاؤ ٹو ورشپ گاڈ بیکاز پیپل آف ایسٹ adopted Christianity and west also adopted the same, but the church in the east was called Eastern Orthodox. The church in the west was called the Roman Catholic. The split in the church weakened the Byzantine Empire as well, and in 1453 the Ottoman captured the Constantinople, and the Byzantine Empire came to an end. میں نے جیسے آپ سے کہا کہ دونوں میں ہی خدا کی عبادت کے اوپر جھگڑا تھا، اور اس کی وجہ سے پہلے رومن کیتھولک امپائر کا خاتمہ ہوا، اور پھر 1453 میں عثمانیوں نے یعنی 15ویں صدی میں عثمانیوں نے ان کو بھی ہرا دیا اور سلطنت روما کا خاتمہ ہوا. یہاں پر آ کر ہم رکتے ہیں کیونکہ اس سے جو ہے سب سے بڑی بات یہ ہوئی کہ ایک بڑی سلطنت کا کانسیپٹ ہمارے سامنے آیا جس کے اندر مختلف علاقے جو تھے وہ صوبوں کی شکل اختیار کر گئے، پروونسز کی شکل اختیار کر گئے. اور ہم دنیا نے دیکھا کہ ایک ہیوج ایمپائر جو ہے اس کا رائز اور اس کا فال. تو اگر ان دونوں چیزوں میں ہم دیکھیں تو جن چیزوں نے امپورٹنٹ رول پلے کیا